کامنی نزاکت مو گئی عاشقاں کی کیکتا نیند چین کھو گئی اے سارا تبار بار بار تیرا ڈولنا یار کی نسانیاں نے پیار تیو بولنا یا بان گئی باجی برا روگ پری لاگی تیر اسی ادا پتا کسے کی جان بھائی صاحب نے رنگ اٹھایا اور بھائی بڑی عمر ہو رہی ہے کھڑا لگائی ہیں جگرے کرو رو بھی تڑکے تڑکے ان کے دورے سچائی نام کی کوئی چیز نہیں ہے سب کے میں جھوٹا پاؤ گا چاہے کوئی بے سواس کا دیکھ لیو اور ایک بات میں سنیو لگائی ہیں دورے کے جھوٹا ہو سنیو نمبر ایک پہ کیسے کیا بتایا یہ ہمارے بھائی سنیل کمار عرف سینا دونوں پارٹیوں کو 50-50 روپے دیتے ہیں سنیل کمار بھائی صاحب کو چڑی نواسی کو بار بار دھنیواد ہے دھنیواد میڈم کھڑی تھی گنے تنو سوچ گئے کہ رہا کیوں کر رہا ہے نو بیت کو نہ ویا کس بڑا لکھا ہوئے ہے لکھاتی ہو کسی بڑا مانس ٹوک لکھوں سڑے لگیں اور جس خبر کے گنا نمک میرے چلاؤں گی نا وہ 100% جھوٹھی پاؤ گی اور عمر خاص کر یا مسٹرنی ہم پا رہا ہے بیماری 30-32 سال کی نہ پوچھ کے دیکھی ہو چاہے کوئی بھی نو پوچھو میڈم جی کتنی عمر ہوگی ہوگی آڑا ہی آدھر کماری میں ٹکنو گئیں بس یہ ہے کوئی 20-22 سال
सीधा 10 साल का गैप साची उम्र को ना बताऊं। और एक चीज और, जब नाटेंगे ना उसने भी साची को ना नाटे, मनस के में कहेगा नुकेंगे ना, मन में के में और रहेगा फिर नुकेंगे ना, साची बात नहीं बता सकती। यो भी झूठा के इनकार भी झूठा, किसे नहुए पे सरा दी होंगी, नहीं, जब उसका चोट लगी थी किस समय क्या उस बर्थरी के सामने उस पिंगला के सारे पाप उगड़ गए, जब कही थी उसने कि रैन का दौरा तो कुछ भी साचा कोना, सब कुछ झूठा ही झूठा है, क्योंकि इसकी झूठ ने मेरे हाथा के करवा दिया, एक सच्चे आदमी का कत्ल करवा दिया, कैसे क्या बताया है? झूठी तो मत लाई तरिया चरी तर देखो चंदा कला दी शाही सच्चा था मजा आ भाई Oh,
کن جی جانگا جائے بات میری مان لی جو تیرا میرا میلتے تیرے دم پہ ہو سکے سووتی تمو جمنا یار تیرا سو سکے یا پریم ڈور ہے گی ہنگے تا تو چھٹ واگی پھر کسی ادا پتا کسے کی جان इशेक तो सूते हो है जाट पागे तो मन न कोना एक लुगाई एक पास हो और साबत गाम एक पास हो साबत गाम ने फद्दू मानेगी अपना अपने साची मानेगी मन न कोना और इनके नाम का तो सारा फिर न्यू हो जाए क्यों करे करे न गाम का झूठा ले नाम राम का आपे मबणती साची और सारा इनके नाम का भरोसा करे न गाम का झूठा ले नाम राम का आपे मबणती साची कमल शंकर काल राज तेरा आज से या प्रेम अगन जागी परी खूब तू गिर कागी रे ये किसी अदा पता किसे की जान कर जागी किसी अदा पता Oh!
अंत में रोने लगा नु बोले रहा जब मैं इसकी बात ना झूठी है मान लेता और अपने भाई ने जो बात कही थी वो विक्रम जब घर तक काटा था एक बात कह के गया था नु बोले रहा बर्थरी काटा जरूर है लेकिन मेरे भाई एक बात याद रखिए अकर कौन सी के राज का बोला याद रखिए इस विक्रम भाई का हर दुनिया में तक खो देगा तने बहम लुगाई का के भाई मन माननी कोना तो नू बनगी की कोना जाची आजाद सिंह धोखे में फस गया बेले कतर दी काची जंगला की मनी सची आजाद सिंह धोखे में फस गया।